सुप्रीम कोर्ट फैसला किसी डील का नतीजा नहीं, जो कुछ हुआ उसका ताल्लुक सेहत से है, ये हमारा हक है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर कहते हैं, सुप्रीम कोर्ट फैसले तक पहुंचने में हमने बड़ी कोशिशें की हैं। फरीकैन से दरखास्त करूंगा इसको सबूताज ना करें। अभी तक जो आया है ये बड़े मुश्किलों के बाद और बड़े अरसे तक हम इस ऑर्डर पे पहुंचे हैं। मैं दोनों तरफेन से ये रिक्वेस्ट करूंगा कि इसको किसी सूरत से बुटाज ना करें। सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू जरूर फाइल हुई है, लेकिन अभी तक उसको नंबर अलाट नहीं हुआ है और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ताला कि ये ऑर्डर इम्प्लीमेंट होगा। खान साहब की फॉलोइंग जितनी ज्यादा है, उन सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप कोई ऐसी इकदाम ना करे, कोई ऐसी स्टेटमेंट, ऐसी सोशल मीडिया से मेरी रिक्वेस्ट हो जिसको नेगेटिव लिया जा सकता है। हम चाह रहे और हमारा प्राइम कंसर्न खान साहब का सेहत है। सेहत पे कोई सियासत नहीं है, सेहत पे कोई कंप्रोमाइज नहीं है। हुकूमत को परेशानी नहीं होनी चाहिए। हमने सारी अंडरटेकिंग दी है कि इसको सियासत के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। ये कोई डील का नतीजा नहीं है। फिलहाल जो कुछ हो रहा है ये सेहत से रिलेटेड है और ये हमारा हक है एंड वी अप्रिशिएट करेंगे कि अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाए। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से वज़ीर आला सरफराज बुगटी ने मुलाकात की। वज़ीर आला ने सदर मुमलिकत को बलूचिस्तान की मजमूई सूरत हाल और सूबे में जारी तरक्याती इक़दामात पर ब्रीफिंग दी। सदर मुमलिकत ने कहा, बलूचिस्तान में अमन, तरक्की और अवामी फलाह के लिए वफाकी और सूबाई हुकूमतों के मौसर रवाबित ज़रूरी हैं। दहशत गर्दों की बलूचिस्तान की तरक्की में रुकावट डालने की कोशिशें नाकाम बनाई जाएंगी। वो दिन दूर नहीं जब बलूचिस्तान से दहशत गर्दी का जड़ से खात्मा होगा। सदर मुमलिकत ने कहा, बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। सूबा खुसूसी तवज्जो और वसाइल का हकदार है। एमक्यूएम के रहनुमा मुस्तफ़ा कमाल कहते हैं, मुल्क चलाने वालों को यकीन हो गया है, मौजूदा निज़ाम में मुल्क नहीं चलाया जा सकता। कराची मुतासिब सिंध हुकूमत की ज़ेर तसल्लुत नहीं चल सकता। मुल्क बचाना है तो पीपल्स पार्टी की नाराज़गी को एक तरफ रख कर फैसला करना होगा। सिंध की तकसीम के ख्वाब देखने वाले जान ले, सूबे की सरहदें नाकाबिले तकसीम हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद ने कहा, आर्टिकल 140A की मनपसंद तशरीह करने वाले अपनी कानूनी मालूमात दुरुस्त करें। कराची की चाबी मांगने वाले याद रखें, अवाम अब ब्लैक मेलिंग में नहीं आएंगे। टाउन्स डिविजन्स का राग अलापने वाले कराची को दोबारा लसानी सियासत की तरफ धकेलना चाहते हैं। बल्दियाती निज़ाम पर लेक्चर देने वाले अपने दौर मेयरशिप और माली मामलात का जवाब दें। सादिया जावेद ने कहा, कराची को सिंध हुकूमत ने खरबों रुपए के तरक्याती और मेगा मंसूबे दिए हैं। सिंध के बजट पर उंगली उठाने वाले बताएं उन्होंने कराची के लिए अमली तौर पर क्या किया। पीपल्स पार्टी शहरी और देही सिंध की यकसा तरक्की पर यकीन रखती है। कराची के इलाके कोरंगी 1.5 नंबर में कहीं सीवेज का पानी तो कहीं कचरा कुंडी से ताफुन उठ रहा है। टूटी फूटी सड़कों ने आमदोरफ्त भी मुश्किल बना रखी है। मैन होल्स के ढक्कन भी गायब हैं। मजीद जानते हैं ARY न्यूज की नुमाइंदा उरूज रिजवी से। तो इस वक्त हम मौजूद है कराची के इलाके कोरंगी 1.5 नंबर में, जहां की सूरत हाल इंतहाई तबाह और खस्ता हाल हो चुकी है। यहाँ तो कहीं पे भी सड़क मौजूद नहीं, जगह जगह पे घड़े पड़ चुके हैं, गंदगी, सीवरेज का गंदा निज़ाम, कचरे का ढेर। यहाँ के रहने वाले शहरी काफी अजियत के शिकार है। यहाँ के रिहायशी भी मौजूद है। हम इनसे जानते हैं कि सूरत हाल कब से देख रहे हैं। 6-7 साल से इस रोड का यही हाल है। 7000 रोड के नाम से ये मशहूर है। सीवरेज की लाइन है रोड के बिल्कुल बीच में। टैंकर जब भी इस रोड से जाते आते हैं तो वो जाहिर सी बात है ढक्कन पे चढ़ते हैं और ढक्कन डैमेज हो जाते हैं। कोई सफाई नहीं है। कचरा और गटर की ढक्कन भी यहाँ पे जो है मौजूद नहीं है। इसके अलावा ये सड़क जो है, सड़क के नाम पे ये सिर्फ एक मजाक है आवाम के साथ, क्योंकि ये कहीं से भी बनी हुई नहीं है। जगह जगह गड्ढे हैं, खड्डे हैं, जिसकी वजह से शहरियों को आमदोरफ्त में काफी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। इनका यही मुतालबा है कि कोरंगी 1.5 नंबर के मसाइल को भी हल किया जाए, क्योंकि यहाँ पे रहने वाले शहरियों को काफी मुश्किल का सामना करना पड़ता है। सिंध हाई कोर्ट ने डॉक्टर निगहत की रिटायरमेंट के बाद दोबारा बतौर प्रोफेसर तकर्रुरी के खिलाफ दरख्वास्त इब्तदाई मरहले पर ही नाकाबिले समात करार दे दी। जस्टिस अदनान अल करीम मेमन ने रिमार्क्स दिए, सूबाई काबीना का फैसला पॉलिसी नौइयत का है। बादियों नजर में काबीना फैसले में दायरा इख्तियार का नुक्स या बदनीयती नहीं। अदालत ने रिमार्क्स दिए, सूबाई काबीना ने अवामी मफाद के पेश नज़र डॉक्टर निगहत की तकर्रुरी पर गौर की हिदायत की। काबीना के फैसले ने डॉक्टर निगहत को प्रोफेसर मुकर्रर नहीं किया। काबीना के फैसले से तकर्रुरी के कानूनी तरीकाकार की शराइत खत्म नहीं होती। वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद खुशामदीद। कराची में गवर्नर हाउस के बाहर जमात इस्लामी का धरना चौथे रोज भी जारी है। मजीद जानते हैं ARY न्यूज के नुमाइंदे फैजुल्ला खान से। अपडेट कीजिए फैजुल्ला। जमात इस्लामी कराची के अमीर मुनिम ज़फ़र ख़ान हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम बात करेंगे। मुनिम साहब, ये बताइए कि जो एहतजाज है कब तक जारी रहेगा और आम लोगों की शिरकत कितनी है? वो हमें उस तरह से दिखाई नहीं दी रही। हमारा मुतालबा बिल्कुल वाज़ेह है। पेट्रोलियम मसनूआत पे जो टैक्स आयद किए गए हैं, जो लेवी आयद की गई है,
لیوی کا خاتمہ ہونا چاہیے. عام آدمی کو جو ہے وہ ریلیف ملنا چاہیے. جو حکومت دینے کے لیے تیار نہیں ہے, ان کی عیاشیاں ختم ہونے کا نام نہیں لے رہی. ان کو چاہیے کہ سنجیدگی کا مظاہرہ کریں اور ہوش کے ناخن لیں. کہیں ایسا نہ ہو کہ پانی سر سے اوپر ہو جائے اور پھر ان لوگوں کے لیے مشکلات پیدا ہوں. یہ ہمارے ساتھ موجود تھے منم ظفر خان, جن کا یہ کہنا تھا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہر صورت میں حکومت کو واپس لینا ہوگا. سی ٹی ڈی اور وفاقی سول حساس ادارے نے ڈیفنس فیز 2 میں یوم آزادی کے سٹال پر فائرنگ میں ملوث 3 دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا. ڈی آئی جی سی ٹی ڈی کیپٹن ریٹائر غلام اظفر مہیسر کہتے ہیں کورنگی انڈسٹریل ایریاز کازوے ندی کے قریب سے تینوں ملزمان کو گرفتار کیا گیا. کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ سی ٹی ڈی اور حساس ادارے نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے ڈیفنس فیز 2 میں یوم آزادی کے اسٹال پر فائرنگ کے واقعے میں تمام تینوں دہشت گردوں کو گرفتار کر لیا ہے. 12 اگست 2026 کو قومی پرچم اور جھنڈیاں بیجز وغیرہ فروخت کرنے والے اسٹال پر فائرنگ کا واقعہ پیش آیا تھا. دہشت گردوں نے مقتول کو اس کے بیوی اور بچوں کے سامنے ٹارگٹ کیا تھا. ٹیکنیکل ایویڈنس اور سی سی ٹی وی فوٹیج اور باقی جو ہماری انٹیلیجنس ہے اس کو بروئے کار لاتے ہوئے ہم نے اس منظم گروہ کا سراغ لگایا. 18 اگست 2026 کو کورنگی انڈسٹریل ایریا میں کازوے ہے, وہاں پہ دہشت گردوں کے ساتھ فائرنگ ہوئی اور اس کے بعد ان کو گرفتار کر لیا گیا. گرفتار دہشت گردوں کی شناخت ظفر علی, فراز اور سجاد احمد کے نام سے ہوئی ہے. گرفتار دہشت گردوں سے 3 ہینڈ گرنیڈ اور 1 پسٹل برآمد کیا ہے. جو سہولت کار ہیں یہاں پہ ان کا سراغ ہے وہ بھی ہم نے لگا لیا ہے. گرفتار دہشت گردوں نے اپنا تعلق ہندو دیش ریولوشنری آرمی سے بتایا ہے. اس کے پیچھے بھی بھارتی پراکسی ہے. انہوں نے یہ ٹاسک کیا تھا کہ ملک میں خاص طور پہ صوبہ سندھ میں اور صوبہ سندھ کے شہر کراچی کے اندر افراتفری پھیلائیں. ان کو ٹارگٹ دیا ہوا تھا لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی جو پکٹس ہیں ان کے اوپر بھی ہینڈ گرنیڈ سے, آتشی اسلحے سے فائرنگ کر کے شہر میں ایک افراتفری کا ماحول پھیلائیں اور دہشت گردی کی فضا قائم کریں. کراچی کے علاقے قائد آباد سے 5 سالہ بچی کی کئی روز پرانی لاش ملی, جسے ضابطے کی کارروائی کے لیے جناح اسپتال منتقل کیا گیا. لاش ناقابل شناخت ہونے کی وجہ سے لواحقین پہچان نہیں پا رہے. مزید جانتے ہیں جناح اسپتال میں موجود ہمارے نمائندے افضل خان سے. آباد کے علاقے میں ایک شادی ہال کے قریب سے ایک بچی کی لاش ملی تھی جس کی عمر 5 سے 6 سال بتائی جا رہی ہے. اس لاش کو ضابطے کی کارروائی کے لیے اسپتال منتقل کیا گیا ہے. کچھ ورثہ بھی پہنچے ہیں لیکن وہ اس بچی کو شناخت نہیں کر پا رہے. ایک خاندان جو یہاں پر پہنچا تھا ان کا کہنا تھا کہ ان کی بچی جس کا نام عائشہ گلالی ہے وہ 13 اگست کو قائد آباد کے علاقے سے لاپتہ ہوئی تھی. اس لاش کو دیکھ کر وہ شناخت نہیں کر سکتے کہ آیا وہ انہی کی بچی کی لاش ہے. پولیس کا کہنا ہے کہ اب ڈی این اے کی مدد سے جو ہے وہ اس کی شناخت حاصل کی جائے گی اور پھر اس کے بعد جو ہے مزید وضاحت ہو سکے گی. بچی کی لاش ہے وہ معمہ بنی ہوئی ہے. لاش کس کی ہے اس حوالے سے تحقیقات چل رہی ہے. جی وزیر داخلہ محسن نقوی نے پاسپورٹ آفس گارڈن ٹاؤن لاہور کا اچانک دورہ کیا. شہریوں نے محسن نقوی کے سامنے شکایات کے انبار لگا دیے. محسن نقوی نے پاسپورٹ آفس کی صورتحال پر شدید برہمی کا اظہار کیا. محسن نقوی نے انچارج پاسپورٹ آفس کو عہدے سے ہٹانے کا حکم دیا. محسن نقوی نے ایجنٹ مافیا کی موجودگی پر ڈیپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن FIA لاہور کو بھی ہٹانے کا حکم دیا. محسن نقوی نے شہریوں کی شکایات کے ازالے کے لیے موقع پر احکامات دیے. محسن نقوی نے کہا صورتحال انتہائی افسوسناک ہے. شہریوں سے اس طرح کا سلوک ناقابل برداشت ہے. پاسپورٹ آفس میں شہریوں کو تیز رفتار خدمات کی فراہمی پر کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. کوتاہی یا غفلت پر بلا تفریق تادیبی کارروائی کی جائے گی. نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار اور ترک وزیر خارجہ دونوں وزرائے خارجہ نے علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے دونوں ممالک نے علاقائی امن و استحکام کے فروغ کے لیے کوششیں جاری رکھنے پر اتفاق کیا. ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان نے اسحاق ڈار کو ریجنل فار وزرائے خارجہ اجلاس میں شرکت کی دعوت دی. پاکستان، ترکی، سعودی عرب اور مصر کے وزرائے خارجہ کا اجلاس رواں ماہ استنبول میں ہوگا. ایران اور عمان نے آبنہ ہرمز سے جہازوں کی آمد و رفت کے لیے نئے راستے پر اتفاق کر لیا. دونوں ممالک اس حوالے سے جلد مشترکہ بیان جاری کریں گے. ایرانی پارلیمنٹ کی قومی سلامتی اور خارجہ پالیسی کمیٹی کے نائب چیئرمین عباس مقتدائی کا کہنا ہے آبنہ ہرمز سے جنوبی راستے سے الگ نئی بحری گزرگاہ کا اعلان کیا جائے گا. قطر نے آبنہ ہرمز پر عمان ایران مذاکرات کی حمایت کر دی. قطری وزارت خارجہ کا کہنا ہے عمان ایران معاہدہ خطے میں سفارتی کوششوں کی بحالی کی راہ ہموار کر سکتا ہے. جنگ بندی اور آبنہ ہرمز میں آزادانہ جہاز رانی ناگزیر ہے.
मुज़ाकरात की मेज़ पर वापसी ही आगे बढ़ने का वाहिद रास्ता है। चीनी रोबोट फ्लैश ने रफ्तार का चैलेंज कबूल कर लिया। इब्तदाई तजुर्बे में 21 किलोमीटर की हाफ मैराथन से 50 मिनट 26 सेकंड में मुकम्मल की। वर्ल्ड ह्यूमनॉइड रोबोटिक गेम्स 22 से 26 अगस्त तक बीजिंग में होंगी, जहां फ्लैश समेत 2000 से ज्यादा रोबोट्स 30 से ज्यादा मुकाबलों में हिस्सा लेंगे। न्यूज बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज।